नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेजबान हाजिर है। नाज़रीन, इस वक्त इमरान खान की मकबूलियत की वजह से मुस्लिम लीग नवाज वाले आए रोज बुखलाहट का शिकार है और नए ओछियात कंडे इस्तेमाल करते हैं और हर प्रोग्राम में जब इनके पास किसी सवाल का जवाब नहीं होता तो पीटीआई को टारगेट करना शुरू कर देते हैं और माजी का रोना शुरू कर देते हैं। 9 मई का वाकया जो अभी इनके पेट से दर्द खत्म ही नहीं हो रहा। नाज़रीन, पर आज काशिफ अब्बासी ने और जरताज गुल ने मिलकर मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा बिलाल अतरकियानी की ऐसी क्लास लगाई है, वीडियो बड़ी कमाल की है, वीडियो मुलाजा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। सर मैं भी चाहता हूं पॉलिटिकली माजरत के साथ ये दरी जितना काम नहीं होगा सर, मैं बिल्कुल चाहता हूं। एक सियासी बयान है सर, ये आपकी जजमेंट है, ये आपकी जजमेंट बोल रही है सर, ये आपकी जजमेंट बोल रही है ना, ये आपकी जजमेंट बोल रही है, आप करते हैं नहीं आपकी जजमेंट बोल रही है, बिल्कुल मैं तो चाहता हूं जी, क्योंकि क्या ये ठीक है क्या अपने सियासी मुखालिफ को जल से जुलूस ना कर? सर, जो जमात 10 साल वायलेंट टेंडेंसीज दिखा चुकी हो, उसको बार बार शहरियों के ऊपर, आपकी इमलाक के ऊपर और पुलिस वालों पर हमला करने की इजाजत हरगिज़ नहीं होनी चाहिए। काश सर पाकिस्तान ने पीटीआई के पुरअमन एहतजाज पिछले 10 सालों में बहुत भुगत लिए हैं। अल्लाह ताला पीटीआई के पुरअमन एहतजाजों से पाकिस्तान को बचाए, इस तबाही से बचाए। ये पुरअमन कर सकते हो तो मैं भी चाहता हूं ये आए शाम करके अपना तमाशा लगा के गुजर जाएं। मैं भी नहीं चाहता कि आपके शोज पे हम बात करें, हम अवामी इश्यूज के ऊपर बात करें। अगर अली अमीन गंडापुर से खैबर पख्तूनख्वा के मसाइल हल नहीं होते और उसने इस्लामाबाद पे चढ़ाई करने का शौक पूरा करना तो आगे शौक पूरा कर ले, ये इनके यही काम है। चीज को हवा दे दी, आप देते रहिए। नहीं हवा नहीं, देखें कल आप भी इसी जगह खड़े होंगे, कल आपका राइट भी इसी तरह मुतासर होगा। कल मुझे अगर हम में के मियां साहब आज मुझे क्यों निकाला से बाहर ही नहीं निकल रहे? सर मेरी अर्ज क्यों नहीं निकल रहे? कहना यार मेरे साथ जो हुआ वो इसके साथ हो गया, गल बराबर हो गया। और गुंडा बदमाश सड़क पे हो जिसने 10 साल वो बार बार वायलेंस की हो, जिस जमात ने की है 9 मई समेत। 9 मई के बाद मुझे आप बताइए, 26 मई के बाद इन्होंने को 80 के करीब जलसे पंजाब में किए और केपी में किए ना, सारों इजाजत दी। सर मेरी गुजारिश सुनिए, आप मुझे बताइए एक जमात वो इजाजतें क्यों दी आपने? नहीं देखिए, आप सडनली आज आके आप कह रहे हैं, आपको भी पता आप क्यों कह रहे हैं, मुझे भी पता ही क्यों। नहीं मैं आपको बताता हूं सियासी तौर पर इससे कोई लेना देना नहीं। सर सियासी तौर पे हमें सूट करता है कि अपना तमाशा करें और घर जाएं, ताकि ये बहस आपके शो के ऊपर इतने इंपॉर्टेंट एयर टाइम के ऊपर ये फालतू बात हो, नहीं अपना करनौल में तमाशा लगाएं और चले जाएं। देखिए बट बात ये है कि अगर सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं और इसके बारे में इंतजामिया ही बता सकती है, द कमिश्नर कैन से दिस एंड आपकी डिस्ट्रिक्ट इंटेलिजेंस कमेटी है, इफ दे हैव जेन्युइन सिक्योरिटी कंसर्न्स देन आई डोंट ब्लेम देम। बाय द वे एक प्रोटेस्ट वो कह रहे हैं कि डी चौक में हो रहा है, यानी आपका रॉल का टूट है जो अगली दूसरा कोना है इस्लामाबाद का, इस्लामाबाद यानी डी चौक से कम 15 किलोमीटर दूर होगा। वहां पे कौन एहतजाज कर रहा है? आपने पढ़ा नहीं है नोटिफिकेशन? नहीं सर मैंने नहीं पढ़ा। उसमें कहते हैं असेसमेंट ऑफ इंस्टीट्यूशन कैपेसिटी ऑफ इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी पुलिस। बात यह कि आप यू कैन नॉट ट्रीट पीटीआई एज अ नॉर्मल प्रोटेस्टर। दिस इज अ वायलेंट। आपको फैसला करना पड़ेगा। वो ये कह रहे हैं, जो उनका आर्गुमेंट है कि फिर आपको सियासी जमात के तौर पर ट्रीट नहीं करना, बिकॉज अगर यही कह रहे हैं ना आप, क्योंकि अगर सियासी जमात के तौर पर ट्रीट करेंगे तो उनका वो हर राइट वायलेट आप नहीं कर सकते जो आइन इनको देता है। आप कहते हैं नहीं जी हम नहीं करने देंगे, दैट मींस यू डू नॉट कंसीडर। सर हाउ कैन दे गारंटी विद देयर ट्रैक रिकॉर्ड दैट दे विल नॉट बी वायलेंट? आप मुझे बताइए, बताएं क्या गारंटी कैसे करेंगे? अच्छा, सबसे पहले तो ये कि ये जो इसके अंदर लिखा हुआ ना कि कोई क्रिकेट का मैच हो रहा है या फलाना रीजन या फलाना रीजन, मैं आपको ये बता दूं अब्बासी साहब कि अगर यहाँ पे गुल्ली डंडा का भी मैच हो रहा होता ना, कबड्डी का मैच भी हो रहा होता है ना, लेकिन अगर पीटीआई का उस दिन जलसा तो ये उसका भी बहाना बना के पीटीआई को रोकने की कोशिश करेंगे, ये लोग पीटीआई से इमरान खान के नाम से डरते हैं। दूसरा, इन्होंने कहा कि हम जो है गारंटी कैसे करेंगे, इनके पास नैरेटिव का जवाब नहीं है, इनके पास परफॉर्मेंस का जवाब नहीं है, इनके पास पीटीआई के वोट बैंक का जवाब नहीं है, लिहाजा इन्होंने स्वीपिंग स्टेटमेंट दे दी। अगर मैं आपको कहना शुरू कर दूं जो कि आप हैं, आप रस्सागीर हैं, आप लोग की जमात गुंडागर्द है, आप लोग की जमात खवातीन के ऊपर गोलियां चलाती है, आपकी जमात जो खवातीन को सड़कों के ऊपर घसीटती है, आपकी खवातीन जो है आपकी जो पार्टी वालों की अबडक्शन करती है, ये मुसलमा हकीकत है। अगर किसी की पाकिस्तान में गुंडागर्दी की जमात है तो दैट इज पीएमएलएन। अगर बैन होना चाहिए पॉलिटिक्स से तो वो पीएमएलएन को होना चाहिए। दूसरा, आपने उसामा बिन लादेन से फॉरेन फंडिंग ली बेनजीर को गिराने के लिए, तो लिहाजा आपकी पार्टी इसका जवाब दे दें जरा। अच्छा सुनिए बड़ा आप दोनों ये बड़ा टाइम मुकम्मल करने इन्होंने कहा हम पीटीआई को इजाजत देना चाहते हैं, दे दें इजाजत। इन्होंने कहा कि परफॉर्मेंस के बारे में बात करें। मैंने सिर्फ 3 पॉइंट्स है मेरे। पहली परफॉर्मेंस ये है कि इनके वजीर मौसूफ कहते हैं, बिजली और पानी के वजीर, वो कहते हैं अगर पाकिस्तान में आप 2 घंटे की माना लोड शेडिंग कर देना तो 50 अरब का जो है वो कर्जा उतर जाएगा। अच्छा जी, आईटी मिनिस्टर कहती है कि जो पाकिस्तान में नेटवर्क नहीं आ रहा, जो लोगों के जो नेट के ऊपर जो कारोबार तबाह हो रहे हैं, वो कह रहे हैं कि जी ये वीपीएन के से। तीसरे जो इनके टिकटॉक वजीर आला है ना, मैं तो समझी सिर्फ टिकटॉक में उनका मुकाबला, पता चला चिट्ठी अनपढ़ भी है। हमने उनका वो देख लिया कि अल्लामा इकबाल के मजार पे वो जो करी, वो फरमाती हैं कि मैंने शॉर्ट टर्म तो नहीं किया, मैंने 2 महीने का रिलीफ दिया। अगर आपकी परफॉर्मेंस
وزیروں کی یہ ہے، اور آپ اپنی ساری کی ساری فورس لگا رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کا ترنول کا جلسہ نہیں ہوگا، تو ترنول کا جلسہ تو ہوگا، وی ول کم. آپ نے کہا کہ حملہ آوروں کے فلانا والا آوروں کے، دیکھیں 30,000 کے پیچھے لوگ بجلی کے بل کے پیچھے بھائی جو ایک دوسرے کو قتل کریں. دوسرا آپ نے کہا ایک شخص وزیر اعظم جس کو آپ نے بند کیا ہوا ہے نا کالکوٹے کے اندر، 3 کروڑ تو اس نے ووٹ لیا ہے، چوری آپ نے جو کیا اس کے باوجود بھی پاکستان کا جواب لے لوں. میں نے بریک پہ بھی جانا ہے، بریک پہ بھی جانا ہے. میں نے جواب سر ہم بریک ہی کر لو، جواب نہیں ہے تو بریک کرنا پریس ٹاک سر ان کی باقی بھی بریک کے بعد بھی چل رہی ہے. الحمدللہ we have a lot to speak. You don't have anything on your plate. اگر آپ کے پاس صرف غنڈہ گردی غصہ چڑھ کے میڈم کو ہو جاتا ہے. دیکھیں پرابلم یہ ہے، جب بھی آپ کوئی بھی کانورسیشن کسی کے ساتھ بھی کرتے ہیں نا، آپ کو بھی پتا ہوتا ہے شروع کرنے سے پہلے ہمیں پتا اس میں ٹھیک کیا غلط کیا، آئینی کیا ہے غیر آئینی کیا ہے، یہ کیوں. میری بات سن لینا کیونکہ آپ تھوڑا جواب تب فرمائشی پروگرام پہ بریک لے رہے ہیں، ان کو سانس لینے ہیں، ان کے پاس جواب سنیں، جواب ہے. اچھا چلیں آئے سن لیجیے، ایک جملہ سن لیجیے بریک سے پہلے. He has no answer. آپ صبر سے سن تو لیں، سانس لے لیں، آپ بھی سانس لیں، پانی پیئے، حوصلہ کریں. حوصلہ بھی حکومت آپ کی جانے والی ہے، یہ 2 کالے یا جان بولنے تو میں بریک لے لوں. کہہ رہے ہیں not sir until she stops talking. ان کے بعد You cannot speak. You cannot speak. You do not have answers for your performance. پرفارمنس کی تو بحث ہی نہیں ہے نا، دیکھیں پرفارمنس کی بحث اس ملک میں آخر ہوئی کب ہے. چلیں بلال گزارش یہ ہے، پرفارمنس کی نے بات کی بہت، اب یہ باتیں نے بہت ساری کی، تو مجھے بریک کے بعد بھی موقع چاہیے ہوگا. دیکھیں سب سے کام کریں، غنڈہ گردی کا جواب ابھی دے دیں، پرفارمنس کا بریک بعد دے دیں، پرفارمنس ابھی کر دیں. آئین کی علمبرداری اور غنڈہ گردی کا پی ٹی آئی کے کسی بھی شخص کے منہ سے الفاظ نکلنا ہی سب سے بڑا مذاق ہے. یہ وہ لوگ ہیں جن نے آئین توڑ کے سائفر کے اوپر کھیل کر خان صاحب کے بقول انہوں نے پارلیمان ڈیزالو کی، جس سے بڑی آئین کی وائلیشن ہو نہیں سکتی. غنڈہ گردی کی تو انہوں نے ساری رسمیں توڑ دی تھیں. جب رانا ثناء اللہ کی ڈگی کے اندر آپ نے ہیروئن ڈالی اور عمران خان وزارت عظمیٰ پہ مسلط ہونے کے بعد اس نے تھانے کے ایس ایچ او ہونے کا شوق پورا کیا، صبح سے شام تک جاوید اقبال کو بلیک میل کر کے. اس کا اور کام کیا تھا کہ نواز شریف کے سیل میں کیا ہو رہا ہے، شہباز شریف کے سیل میں کیا ہو رہا ہے. امریکہ میں جا کے فورم پہ جا کے کہتے ہیں نواز شریف کیسے اتار دوں گا. اس بندے کی سوچ اتنی تھی، شوق اس نے اپنا پورا کیا اور اس کے خدا پہاڑ نکلا چوہا. اب ماشاءاللہ اس کے بعد آپ نے 9 مئی کے دن آپ نے تباہی پھیر دی. اس کے بعد آپ کی ماشاءاللہ اعتراف جرم بھی آ گیا. دوسری جہاں تک پرفارمنس کی بات ہے نا، یہ ہمارے وزراء کی بات کرتی پرفارمنس بات نہیں، محترمہ کا ایک جملہ مجھے بتانا. آپ بھی پانی پیئے، میرا خیال میں حالات آپ کے خراب ہیں. بریک تو لے لینے، سانس پھولا ہوا ہے، سانس پھولا ہوا ہے، کچھ نہیں ہوتا. میں صرف ایک بات بریک پہ جانے سے پہلے کہنا چاہ رہا ہوں، جس نے قانون توڑا انہوں نے، آپ نے جس نے توڑا ہے، جو کور کمانڈر گھر میں گھسا، کسی انسٹالیشن پر گیا اور جس نے کال دی، جس نے انسٹیگیٹ کیا. بالکل دیکھیں انسٹیگیٹر کو، ابھی پاکستان کا انسٹیگیٹر ہے نا، برطانیہ میں اگر ہوتا انسٹیگیٹر کو چھوڑتا کوئی نہیں. لیکن آپ کو ٹرانسپیرنسی کے ساتھ ہی مقدمات چلانا. سر ایک شخص نے آپ کے رپورٹروں کے سامنے کہا میں نے کال دی، اٹیالہ جیل میں بیٹھے ہوئے. لیکن کاشف جس نے پریس کانفرنس کی وہ تو عمران خان نے اعتراف کیا، جس نے 9 مئی کی پریس کانفرنس کی وہ تو ان کی پارٹی کے چلے ہم وہ مان جاتے ہیں. آپ خان صاحب کا اعتراف جرم تو مان لیں. بریک لیتے ہیں. آپ کے عمران خان نے اعتراف کیا کہ نہیں کیا؟ کچھ بریک لے لیں، دو بریک لے لیں. کاشف سے میری بریک لے لیں. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے. ناظرین 9 مئی کو 1 سال سے بھی ابو ہو گیا، لیکن ابھی بھی ان کے پیٹ میں صرف ایک ہی درد ہے، 9 مئی 9 مئی. اس کے علاوہ ان کو کوئی بات آتی نہیں، ہر پروگرام میں 9 مئی کا ہی رونا روتے رہتے ہیں. ناظرین دیکھ لیں جتنے جھوٹے کیسز انہوں نے عمران خان پر بنائے ہوئے تھے وہ سبھی کے سبھی ایک ایک کر کے اڑ گئے ہیں، اور یہ اب توشہ خانہ کا جو جھوٹا کیس چل رہا ہے یہ بھی جلد اڑ جائے گا. لیکن ہر پروگرام میں یہ پی ٹی آئی پر تابڑ توڑ حملے کرتے ہیں. اب پی ٹی آئی جب جلسے کی اپیل کرتی ہے یا وہ اجازت مانگتی ہے کہ ہمیں جلسہ کرنے دیا جائے، تو یہ آگے سے کوئی نہ کوئی رکاوٹ، کوئی نہ کوئی بہانہ لگا دیتے ہیں. کبھی دفعہ 144 لگا دیتے ہیں، کبھی سکول بند کر دیتے ہیں، کبھی کچھ یہ ڈرامے بازیاں اور رنگ بازیاں دکھاتے رہتے ہیں. لیکن اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. عوام کی نظروں میں صرف اس وقت ایک ہی پارٹی مقبول ہے اور وہ ہے پی ٹی آئی. یہ جو کچھ بھی جتنے واقعات کر رہے ہیں ان کا اپنا امیج جو ہے وہ ہی ڈاؤن ہوتا جا رہا ہے. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی. اس ویڈیو کے بارے میں اور خصوصاً کاشف عباسی نے اور زرتاج گل نے جو اس شخص بلال اترکینی کے ساتھ کیا اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں قیمتی رائے دیجیے اور اگلی ویڈیو تک آپ نے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.